तसव्वुर करो, रमजान का मुकद्दस महीना, मुसलमान रोजे रखे हुए, प्यास, भूख और शदीद थकावट, और उस मैदान में खड़े हैं सिर्फ 313 मर्द। उनमें से अक्सर के पास तलवार भी नहीं, सिर्फ 2 घोड़े और 70 ऊंट। और दूसरी तरफ सामने खड़ा है 1000 का ताकतवर लश्कर, मक्का के अमीर तरीन सरदार मुकम्मल हथियारों के साथ, 100 घोड़े, 125 ऊंट, गुरूर से भरे हुए। और उनके दरमियान खड़ा है इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन, अबू जहल। वो चीख कर कहता है, आज इन मुट्ठी भर लोगों का खात्मा कर देंगे। लेकिन सवाल ये है, क्या ये मुमकिन था? एक छोटा सा लश्कर बगैर हथियारों के 1000 के लश्कर को कैसे शिकस्त दे सकता था? क्या ये सिर्फ एक जंग थी, या फिर इसके पीछे कोई और राज था? ये कोई फिल्म नहीं थी, ये अल्लाह का वादा था। ये ग़ज़वा बद्र था, यौमुल फुरक़ान। आज सुनो कैसे 313 सहाबा ने तारीख का रुख बदल दिया। और वीडियो को आखिर तक जरूर सुनो, क्योंकि आखिर में एक ऐसा मौजज़ा सामने आएगा जो तुम्हें रुला देगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस्लामी तारीख के एक अजीम वाक़े की। एक ऐसी जंग जिसे बहुत से लोग इस्लामी तारीख का सबसे बड़ा मौजज़ा कहते हैं। ये है ग़ज़वा बद्र। ये जंग लड़ी गई 17 रमज़ानुल मुबारक सन 2 हिजरी में। मकान था बद्र का मैदान, मदीना मुनव्वरा से तकरीबन 110 किलोमीटर दूर। ये एक छोटा सा मैदान था जहां पानी के चंद कुएं मौजूद थे और एक अहम तिजारती रास्ता गुजरता था। अब जरा दोनों लश्करों को देखिए। मुसलमानों की तादाद सिर्फ 313, इनमें से 82 मुहाजिरीन थे और 231 अंसार। हथियार सिर्फ 6 ज़रहें, 8 तलवारें, 2 घोड़े और 70 ऊंट। और इन ऊंटों पर भी सहाबा 3-3 बारी बारी सवार होते थे। अब दूसरी तरफ देखिए, कुरैश मक्का का लश्कर, तकरीबन 1000 जंगजू, 100 घोड़े, 700 ऊंट और मुकम्मल जंगी हथियार। इस लश्कर की क़यादत कर रहा था अबू जहल, वो शख्स जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा दुश्मन था। लेकिन सवाल ये है, ये जंग हुई क्यों? इसकी वजह थी मक्का वालों का जुल्म। उन्होंने मुसलमानों का सारा माल छीन लिया था और हिजरत के बाद भी उनका जुल्म जारी था। इसी दौरान शाम से एक बड़ा तिजारती काफिला वापस आ रहा था। इस काफिले की क़यादत अबू सुफियान कर रहा था और उसमें मक्का के तकरीबन तमाम सरदारों का माल मौजूद था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला फरमाया, ये एक मौका है, कुरैश को रोका जाए। ये फैसला आसान नहीं था। मुसलमान तादाद में कम थे, वसाइल भी महदूद थे, लेकिन ईमान मजबूत था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को तैयारी का हुक्म दिया। कुछ ही वक्त में एक छोटा सा लश्कर इस सफर के लिए तैयार हो गया। किसी को अंदाजा भी नहीं था कि ये सफर इस्लामी तारीख की सबसे बड़ी जंग की तरफ जा रहा है। और फिर 12 रमजान, मदीना मुनव्वरा से एक छोटा सा लश्कर रवाना हुआ। सबके सब रोजे से थे। शदीद गर्मी, प्यास की शिद्दत और तवील सफर की थकावट, लेकिन इस सब के बावजूद उनके दिलों में एक ताकत थी, ईमान की ताकत। रास्ते में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से मुशावरत फरमाई।
حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہماری جان، ہمارا مال سب اللہ کے راستے میں قربان ہے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی یہی کہا، یا رسول اللہ، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ الفاظ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مطمئن ہو گیا۔ لشکر آگے بڑھتا رہا اور آخرکار بدر کے میدان تک پہنچ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود میدان کا جائزہ لیا، پانی کے کوہوں کو دیکھا اور ایک حکمت عملی اختیار کی۔ مسلمانوں نے تمام کوہوں پر قبضہ کر لیا اور دشمن کو پانی سے دور رکھا۔ یہ ایک زبردست حکمت عملی تھی جس نے جنگ کا رخ بدلنے کی بنیاد رکھ دی۔ رات گزر رہی تھی، بدر کا میدان خاموش تھا اور اگلے دن کی جنگ کا انتظار۔ لیکن اس خاموش رات میں ایک منظر ایسا تھا جو تاریخ میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے اپنے رب کے حضور، ہاتھ اٹھے ہوئے، آنکھوں میں آنسو اور زبان پر دعا تھی۔ اے اللہ، یہ قریش کا لشکر ہے، آج تو اپنی مدد نازل فرما۔ اے میرے رب، اگر یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک ہو گئی تو زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی نہ رہے گا۔ یہ ایک نبی کی دعا تھی اپنی امت کے لیے۔ اور پھر آسمان سے جواب آیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو وحی کے ذریعے فتح کی خوشخبری عطا فرمائی۔ قرآن میں ارشاد ہوتا ہے، جب تمہارا رب فرشتوں کو وحی کر رہا تھا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، بس تم ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو۔ یہ سن کر مسلمانوں کے دلوں میں ایک عجیب سکون اتر آیا۔ لیکن اصل امتحان ابھی باقی تھا، جنگ شروع ہونے والی تھی۔ The next day. پھر وہ لمحہ آ گیا جب جنگ شروع ہونے والی تھی۔ عربوں کے قدیم دستور کے مطابق سب سے پہلے مبارزتیں ہوتی تھیں۔ قریش کی طرف سے 3 بڑے جنگجو میدان میں آئے، عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ اور ولید بن عتبہ۔ انہوں نے بلند آواز میں للکارا، کون ہے جو ہمارا مقابلہ کرے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 3 بہادر صحابہ کو میدان میں بھیجا، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ۔ چند ہی لمحوں بعد میدان میں تلواریں چمکنے لگیں، مقابلہ شروع ہو چکا تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شیر کی طرح آگے بڑھے اور شیبہ کو چند ہی لمحوں میں زمین پر گرا دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ بجلی کی رفتار سے حملہ آور ہوئے اور ولید کو شکست دے دی۔ ادھر حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ عتبہ سے مقابلہ کر رہے تھے۔ وہ زخمی ہوئے لیکن آخرکار عتبہ بھی شکست کھا گیا۔ اس طرح پہلی مبارزت میں ہی مسلمانوں کو برتری حاصل ہو گئی اور پھر عام جنگ شروع ہو گئی۔ تیروں کی بارش، تلواروں کی جھنکار اور میدان میں گرد و غبار۔ مسلمان ڈٹ کر لڑ رہے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ قریش کے کئی بڑے سرداروں کو شکست دے رہے تھے اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شیر کی طرح دشمن کے لشکر پر ٹوٹ پڑے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر قریش کے دلوں میں خوف پھیلنے لگا۔ ابو جہل چیخ رہا تھا، اپنے لشکر کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن حقیقت یہ تھی قریش کا لشکر آہستہ آہستہ بکھر رہا تھا۔ جنگ اپنے عروج پر پہنچ چکی تھی۔ میدان بدر میں گرد و غبار اٹھ رہا تھا۔ مسلمان لڑ رہے تھے لیکن تھکن بڑھ رہی تھی، تعداد بھی کم تھی اور سامنے دشمن کا بڑا لشکر کھڑا تھا۔ اسی لمحے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مٹھی مٹی اٹھائی اور دشمن کی طرف اچھال دی اور دعا کی، اے اللہ مجھے مدد عطا فرما، اے میرے رب اپنی نصرت نازل فرما۔ اور پھر اسی لمحے اللہ کی مدد نازل ہوئی۔ آسمان سے فرشتوں کی مدد آئی، سفید لباس میں نورانی لشکر،
वो मुसलमानों को हौसला दे रहे थे और दुश्मन के दिलों में खौफ डाल रहे थे। कुरैश के सिपाही हैरान थे। उन्हें लग रहा था कि मुसलमान गैर मामूली ताकत से लड़ रहे हैं। इधर अबू जहल अब भी चीख रहा था, अपने लश्कर को संभालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसका अंजाम करीब आ चुका था। अंसार के दो नौजवान हजरत मुआज रजी अल्लाह अन्हु और हजरत मुआविज रजी अल्लाह अन्हु, उन्होंने आगे बढ़कर अबू जहल पर हमला किया और आखिरकार इस्लाम के उस बड़े दुश्मन को जमीन पर गिरा दिया। जंग खत्म हुई। कुरैश के 70 आदमी मारे गए और 70 कैदी बने, जबकि मुसलमानों के सिर्फ 14 सहाबा शहीद हुए। ये किसी इंसान की ताकत नहीं थी, ये अल्लाह की नुसरत थी। फरिश्तों का वो लश्कर जिसका जिक्र कुरान करीम में भी आया है। अल्लाह ने तुम्हारी मदद की जब तुम कमजोर थे। दोस्तों, ग़ज़वे बद्र हमें एक बहुत बड़ा सबक देती है। ये सबक ये है कि कामयाबी तादाद और हथियारों से नहीं मिलती। असल ताकत होती है ईमान की और अल्लाह पर कामिल भरोसे की। आज भी हमारी जिंदगी में बहुत सी मुश्किलात आती हैं। कभी हालात मुश्किल होते हैं, कभी दुश्मन ताकतवर लगते हैं, लेकिन अगर हम बदर के मुजाहिदों की तरह अल्लाह से मदद मांगें, सब्र करें और हक पर कायम रहें, तो अल्लाह ताला जरूर रास्ता निकाल देता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में लिखें, या अल्लाह मदद फरमा। इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें, ताकि अगली वीडियो में हम ग़ज़वे उहद की कहानी आप तक पहुंचा सकें। अल्लाह ताला हम सबको बदर के मुजाहिदों जैसा ईमान अता फरमाए। आमीन। वस्सलाम।